तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूद उल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा अम्मा बाद। मोहतरम भाई और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नया सूट पहनने से पहले, कोई नई चीज़ ख़रीदने से पहले या ख़रीदने के फ़ौरन बाद एक काम ज़रूर कर लें। अगर आपने ये छोटा सा काम कर लिया तो आप नया सूट पहनने के बाद, नई चीज़ ख़रीदने के बाद, नया घर ख़रीदने के बाद, किसी भी नई चीज़ को आप हासिल करने के बाद अगर ये छोटा सा काम कर लें तो आप बहुत बड़े नुकसान से बच सकते हैं। ख़ास तौर पर नया लिबास, नया सूट, नई चीज़, नई घड़ी, उसके साथ अगर आपने ये काम ना किया तो खुदा ना खास्ता आप मौत के मुंह में भी जा सकते हैं। ये बहुत अहम बात है, इसको ज़रा गौर से सुन लीजिए, क्योंकि बहुत सारे ऐसे वाक़यात हैं जो हमारे सामने आते हैं, तरह तरह की बातें हैं, तरह तरह के मसाइल हैं जो हमारे भाई और बहनें अपने मसाइल के हवाले से जो रुजू करते हैं तो बहुत सारी फिर बातें सामने आती हैं, फिर हम उनको समझाते भी हैं। तो हमने सोचा कि एक एक को बताने की बजाय एक एक को एक बात समझाने से बेहतर है कि उस पर कोई रिकॉर्डिंग करवा दी जाए ताकि सबका फ़ायदा हो और हज़ारों लोगों तक ये बात पहुंच जाए। क्योंकि हमारा जो ज़िंदगी का मिशन है वो यही है कि अल्लाह ताला अपने बंदों की हिदायत और शिफा का हमें ज़रिया बना दे, और अल्लाह ताला हमारे लिए दुनिया और आखिरत के अंदर ज़ख़ीरा आखिरत बना दे और सदका जारिया बना दे, और हमारे तमाम रूहानी जिस्मानी मरीज़ों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त शिफाए कामिला अजला मुस्तमिरा अता फरमा दे। तो इलाज मुआलजे के हवाले से जो अंदरून और बैरून मुल्क से जो हमारे भाई और बहनें रब्ता करते हैं उनसे बहुत खुसूसी मौदबाना गुजारिश है कि वो व्हाट्सएप पर या वैसे कॉल्स वगैरह ना किया करें, सिर्फ वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करके अपना मसला जो भी है वो मैसेज एक रिकॉर्ड करके वॉइस नोट एक छोड़ दिया करें और फिर अपनी बारी का इंतज़ार किया करें। बारी से सबको जवाब दिया जाता है। और इसमें आज़म की दुआ में शामिल होने के लिए आप कमेंट्स में अपना नाम और अपना मसला लिख सकते हैं और आपको रोज़ाना आपका नाम लेकर दुआ में शामिल कर दिया जाता है। इसी तरह हमारे तमाम आमाल की सबको खास इजाज़त होती है। पिछले दिनों एक केस आया मेरे पास, इतवार के रोज़ आए और उन्होंने आके अपना मसला बताया। एक बच्चे को लेके आए, जो बच्चा था तकरीबन कोई 15-16 साल की उम्र का, 9th का स्टूडेंट था। यहाँ लाहौर से ही वो आए, किसी ने उनको भेजा। एक मौलवी साहब हैं, उनका मैंने पहले इलाज किया, वो आलिम दीन है बच्चा, उसकी बहुत बुरी हालत थी, अल्लाह ने उसको शिफा दी, जिन्नात का केस था वो। तो उनके मोहल्ले के ये थे, तो इनको भी उन्होंने बता के तो भेजा कि आप वहाँ चले जाएँ। तो मैंने जब देखा तो बच्चे के ऊपर ना तो कोई जादू के असरात थे, ना कोई जिन्नाती असरात थे, लेकिन 15-16 साल का बच्चा, उसके वालिद साहब उसको उठा के लेके आए जिस तरह कोई 8-10 साल का बच्चा होता है। यहाँ बहुत सारे मरीजों ने देखा, 3-4 इतवार पहले की बात है। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर उसका इलाज हुआ, अल्लाह ने उसको शिफा दी। तो मैंने देखा तो ना वो जिन्नाती मरीज़ था, ना कोई जादू के असरात थे, लेकिन बच्चा जो है वो उसकी हड्डियां मुड़ गई थी और ऐसे बेचारा जकड़ा हुआ था और बिल्कुल हड्डियों का ढांचा, ना खा सकता था, ना बोल सकता था, ना चल फिर सकता था। 15-16 साल का बच्चा उन्होंने ऐसे उठाया जैसे कोई 4-5 साल का छोटा सा गोद में उठाने वाला बच्चा होता है। तो जब मैंने उसको अच्छी तरह चेक किया तो वो शदीद किस्म की नज़र बद का शिकार था वो बच्चा। हुआ ये कि उसका कोई इम्तहान था। जब मैंने उसकी हिस्ट्री ली और उसको रूहानी तौर पे भी चेक किया किताब पे हाज़िरी करके, तो फिर वालिदैन से भी बात हुई तो पता चला कि वो उसका कोई इम्तहान था 9th क्लास का। तो वो पेपर देने गया तो नया सूट पहन के गया और नई उसने घड़ी पहनी और बड़ा अच्छा लिबास पहन के गया। तो उसके किसी क्लास फेलो ने उसको देख के कहा कि आज तो तुमने बहुत खूबसूरत सूट पहना है और बड़ा, पंजाबी में कहते हैं कि लशपश हो के तुम इम्तहान के लिए आए हो, और ये घड़ी कहाँ से ली है, नई घड़ी पहनी है। इस तरह और भी 2-4 दोस्तों ने उसको कहा, तो किसी ने ना माशाल्लाह कहा, ना मुबारकबाद दी। बच्चों को क्या सेंस होती है कि हमने इसको माशाल्लाह भी कहना है कि नहीं, वो उसके क्लास फेलो थे।
بچہ جیسے ہی امتحان دے کے گھر آیا تو اس کی طبیعت خراب ہوئی، سر میں درد شروع ہوا، جسم میں درد شروع ہوا، اور کرتے کرتے وہ 3-4 ماہ کے اندر ہڈیوں کا ڈھانچہ بن گیا۔ نہ عاملین کو سمجھ آ رہی ہے، نہ ڈاکٹروں کو سمجھ آ رہی ہے۔ اصل میں وہ بچہ شدید قسم کی نظر بد کا شکار ہوا۔ تو اس لیے آپ سب سے خصوصی گزارش ہے کہ جب بھی آپ کوئی نیا کپڑا پہنے، نیا سوٹ پہنے، نئی پتلون پہنے، نئی شرٹ پہنے، نیا دوپٹہ لیں، نئی چادر لیں، نئی گھڑی لیں، نیا لباس خریدیں، کوئی بھی آپ نئی چیز لیں، اس کو لینے کے بعد سب سے پہلے نظر بد کا دم کریں اس چیز کے اوپر۔ اگر آپ کا نیا لباس ہے یا آپ کی گھڑی ہے، اس کو سامنے رکھ لیں اور اس کو نظر بد کا دم کریں۔ 7 بار بھی آپ پڑھ کے کر سکتے ہیں اور 70 بار بھی پڑھ کے کر سکتے ہیں۔ 70 بار میں مکمل طور پر اس کا توڑ ہو جاتا ہے اور مکمل طور پر وہ حصار میں وہ چیز آ جاتی ہے نظر بد کے، اور اس کے اور بھی بہت زیادہ فائدے ہیں، لیکن خاص طور پر نظر بد سے حفاظت کے لیے، حصار کے لیے، اس کے توڑ کے لیے، اور جب آپ کی چیز پر کسی کی بری نظر پڑے تو آپ اس کا شکار نہ ہو، اس سے حفاظت کے حصار کے لیے یہ خاص طور پر عمل میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور اس کی خاص اور اجازت بھی ہے، عام اجازت بھی ہے۔ خدا را اپنی اولادوں کو، اپنی نسلوں کو، اپنے بچوں کو، اپنے آپ کو، اپنے گھر بار کو، اپنے اہل و عیال کو حسد کرنے والوں سے، نظر بد والوں سے بچائیں، اور یہ اعمال جو ہمارے پیارے آقا حضور خاتم النبیین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں عطا فرمائے ہیں، اس کا حکم فرمایا ہے، ہمیں چاہیے کہ ہم ان اعمال کو اپنے سینے سے لگائیں، اس پر عمل کریں، اس سے فائدہ حاصل کریں، اور ہم ہر قسم کے جانی مالی نقصان سے اپنی عزت آبرو کو بچائیں، اپنے اہل و عیال کو بچائیں، اپنے بیوی بچوں کو بچائیں، اپنے گھر بار کو بچائیں، اپنی جان مال کو بچائیں، اپنے مال و دولت کو بچائیں، اپنی گاڑی کو بچائیں، اپنے گھر کو بچائیں۔ ہر چیز سے آپ کی حفاظت ہوگی اگر آپ نے کسی بھی نئی چیز کو خریدنے کے بعد یہ عمل ایک بار کر لیا۔ آپ نے کیا کرنا ہے؟ کوئی بھی لباس پہننے سے پہلے آپ نے 70 بار یہ پڑھنا ہے، ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ، ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ۔ اول آخر درود ابراہیمی پڑھ لیں برکت کے لیے 7 بار، اور 70 بار آپ نے یہ پڑھ کے اس چیز کے اوپر پھونک دینا، دم کر دینا۔ انشاءاللہ العزیز اس نئی چیز کو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے باعث خیر و برکت بنا دیں گے، اور اس کے ذریعے سے جو آپ نے نظر بد کا شکار ہونا ہے، حسد کا شکار ہونا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی اس سے حفاظت فرمائیں گے۔ یہ ہر نئی چیز کے اوپر آپ اس کو پڑھ کے دم کر لیں، 1 دن کر لیں، 3 دن کر لیں، 7 دن کر لیں، یہ آپ کی مرضی ہے۔ جتنا گڑ ڈالتے جائیں گے اتنا میٹھا ہوتا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی ہر طرح کے نظر بد سے حفاظت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔